बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टेज पर बैठे हुए मेरे हज़ारा डिवीज़न के सदूर साहिबान, सारे लीडरशिप और नीचे बैठे हुए तमाम जियालों, मेरी बच्चियों, मेरे बेटों, अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे लीडर की पार्टी के जो बानी थे, आज उनका दिन था और मुझे खुसूसी तौर पर सलीम शाह साहब और हज़ारा से जब ये पैगाम आया तो आपके चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब ने मुझे लड़काना जाने से मना किया और कहा कि आप जाएं और मेरी जगह हाजिरी लगा दे एबटाबाद के वासियों का और एबटाबाद के वर्करों का। तो आज उनकी जगह पर मैं आपके सामने खड़ा हूँ, लेकिन आज मैंने कभी मिस नहीं किया था भुट्टो साहब की बरसी को। लेकिन आज मुंतज़िमीन जितने भी ऑर्गेनाइजर्स हैं, जिनका भी आइडिया था, आप लोगों को इधर इकट्ठा किया, इतनी पुरजोश तकरीब देख के, और फिर मुझे आज 70 क्लिफ्टन जो भुट्टो साहब की रिहाइशगाह थी, मैं नौजवान लड़का था, हम स्टूडेंट्स गए थे, उसी तरह का महफिल आज आप लोगों ने इधर मनाया। मेरे साथ कुर्सी पर भुट्टो साहब को बिठाया, उनकी फोटो इधर पड़ी थी। मैं, आप यकीन करें, मैं सोच रहा था कि मेरा लीडर, मैं उसके साथ ही, उसके करीब ही बैठा हूँ और एबटाबाद में बैठा हूँ, अपने सूबे में बैठा हूँ, अपने ये। मैं जब तक स्पीकर था 5 साल में पब्लिक अकाउंट्स कमेटी, जो सबसे अहम कमेटी असेंबली की होती है, उसका इजलास पूरा 1 महीना एबटाबाद में आपके गवर्नर हाउस, इसमें मैं मुकम्मल हाजिरी के साथ पूरा महीना मैं इधर ठहरता था और इधर हम अपनी असेंबली की कार्रवाई करते थे। और इसमें मैं इस पर भी फख्र करूंगा कि आज जो शिमला पहाड़ी की तरफ से जो सड़क गुजर रही है, जो मोटरवे गुजर रही है, इसका सिला, इसका सेहरा भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की उन मीटिंगों की वजह से ये मोटरवे बन गई। लेकिन बदकिस्मती से हमारे वक़्त में जारी कस का एक छोटा सा पोर्शन पंजाब का आ रहा था और उसका NOC हमें नहीं मिला, वरना उस वक़्त इफ्तिताह इसकी या तो गिलानी साहब करते और या हमारे सदर साहब को अल्लाह ज़िंदगी दे, वो इनको इधर इलाके में इस मोटरवे की इफ्तिताह इनसे करवाता। लेकिन वो बस बदकिस्मती थी हमारी, वो क्वालिटी जो हमने 6 लेन मोटरवे की ख्याल था कि इसको बड़ा सबसे मोटरवे बनाएंगे, क्योंकि ये हमारे कारोबार की और हमारे मुल्क की फलाह व बहबूद के लिए एक बहुत बड़े मुल्कों से और बहुत बड़े इलाके से ये मोटरवे एक लिंक का काम देगी। हालांकि पैसे हमने तकसीम किए, हवेलिया में और हरीपुर में ज़मीन के पैसे, मैं तो बाहर जा रहा था, लेकिन मैंने अपने वज़ीर साहब को भेजा कि जाओ ये तकसीम करो। और एक चीज़ मुझसे रह गई, अपनी बच्चियों का हक। मैंने, बीबी ने मुझे एक वसीयत की थी कि आप पख्तून लोग, आपके सूबे के लोग बेटों का कदर करते हैं और बेटियों का नहीं करते। आप जब बेटा पैदा होते हैं तो आप खुशी से हवाई फायरिंग करते हैं, झूमते हैं, और बच्चों को तालीम का वो हक नहीं देते जितना उनका हिस्सा बनता है। तो मैंने कहा बीबी वक़्त आने दो,
انشاءاللہ میں آپ کو دکھاؤں گا. اگرچہ مجھے وہ بڑی کرسی تو زیادہ نہیں ملی، لیکن میں نے پہلی وومن یونیورسٹی پشاور میں 1200 کنال پہ بنا دی ہے. اور دوسری اس یونیورسٹی کا ایک کیمپس میں ایبٹ آباد میں ادھر اس وقت بھی میں نے کہا تھا کہ میں بناؤں گا، لیکن میری بدقسمتی ہوئی کہ ادھر غلے کا ایک گودام تھا، اس میں انہوں نے کوئی چھوٹا سا ایک آئی ٹی کا سینٹر بنایا جو بیٹیوں کا حق مار گئے میرے. میں بیٹیوں آپ کے ساتھ وعدہ کرتا ہوں انشاءاللہ جیسے بھی موقع ملے گا آپ کے لیے وہی بے نظیر بھٹو یونیورسٹی کی ایک بہت بڑی کیمپس ادھر ہی میں بناؤں گا. اور یہ اعلان میں اپنے چیئرمین کی طرف سے بھی کر رہا ہوں. انشاءاللہ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا وعدہ ہے کہ اپنی بچیوں کو تعلیمی میدان میں ہم کسی سے پیچھے آپ کو نہیں رہنے دیں گے. آپ کو تکڑی ہو جائیں، ہمت کریں. آج کل ایک اور نئی بزنس آئی ہے ڈیجیٹل مارکیٹنگ. آپ بھی آن لائن مارکیٹنگ کی یہ تربیت سیکھ لیں. اس کی اسمیڈا کا ایک کورس میں میرا خیال ہے کہ میں ادھر کرواؤں گا. جتنی بھی پڑھی لکھی بچیاں ہیں اس میں آپ لوگ شرکت کریں گے. ابھی کافی دیر سے آپ بیٹھے ہیں، مجھے خود بھی مزہ آ رہا تھا، اب بھی آ رہا ہے. انشاءاللہ آئندہ موقع آئے گا، باقی زیادہ گپ شپ اس میں لگائیں گے. بس اتنا جی خوش ہو رہا ہے کہ ادھر سے میں ایک بہت ہی نوجوان امنگوں کے ساتھ، کیونکہ اب ہم پہلے تو خود کو سینئر اور بوڑھے کہتے تھے، لیکن آپ کا جذبہ دیکھ کے ہمیں بھی اتنا جوش دے دیا ہے کہ انشاءاللہ پارٹی کو، اس ہزارہ کو، ہمارے اس وقتباد ڈویژن کو، ادھر کو ہم انشاءاللہ پارٹی کا گڑھ بنائیں گے. اس کو دوسرا منی لڑکانہ بنائیں گے. ابھی شاہ صاحب نے کہا ہے کہ آپ بھی آئیں گے، میں بھی ساتھ جا رہا ہوں. انہوں نے جو صدقہ، جو خیرات ہمارے شہید کی یاد میں تیار کیا ہے، اس میں ادھر بھی ہم اکٹھے ہو کے تھوڑا سا گپ شپ آپ کے ساتھ ادھر میں کروں گا. اور باقی جس وقت میں پروگرام بناؤں گا، میں نے ان بچوں کو کہا ہے آپ بھی جتنی بھی بچیاں میری ہیں، جتنے بہنیں ہیں، ان کو ایک بڑا پروگرام اگلے مہینہ 2 میں جب بھی موقع ملتا ہے انشاءاللہ ہم اکٹھا ہوں گے. اس وقت تک آپ بھی دعا مجھے بھی یاد رکھیں اور میں آپ کو یاد رکھوں گا. پاکستان زندہ باد. اور ایبٹ آباد میرا ہزارہ کا ہیڈ کوارٹر، میرا ہزارہ کا دل. ایبٹ آباد زندہ باد. پاکستان پائندہ باد. شکریہ.